बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्न रब्बी लगफूर रहीम। तो ये हकीकत है, अल्लाह ही के हुक्म के साथ इसका चलना है और इसका लैंड करना है। ज़ाहिर वो किश्ती भी तो लैंड करती है ना, जहाज जो है हवा में उड़ के जमीन पे लैंड करता है और किश्ती भी पानी में चल के किनारे पे जाके लैंड करती है। तो चलना भी इसका अल्लाह के हुक्म से है, लैंड करना भी इसका अल्लाह के हुक्म से। अच्छा, ये दुआ जो है ना बड़ी जबरदस्त है। ये सिर्फ किश्ती में बैठने की दुआ नहीं है, किसी भी सवारी में आपने बैठना हो, ट्रेन में बैठे, जहाज में बैठे, यही दुआ मांगे। ये दुआ है। और दूसरी सूरह अज़्ज़ुख़्रुफ़ में आएगी, सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। वो तो अल्लाह ताला ने खुद दुआ सिखाई है कि हमने ये जो मवेशी दिए हैं, ये सवारियां दी हैं इसलिए कि जब तुम इनकी पीठ पर सवार हो तो फिर अल्लाह ताला की तस्बीह करो इन अल्फाज के साथ, सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा। पाक है वो हस्ती, उसी के लिए तस्बीह है जिसने मुसख्खर कर दिया इस सवारी को हमारे लिए। ऊंट जितना ताकतवर है, अगर अल्लाह ताला ने उसे इंसानियत के लिए मुसख्खर ना किया हो, वो तो करीब न लगने दे किसी को। एक नकेल के जरिए एक बच्चा भी उसे लेके चलता है, उसके ऊपर आप सवारी करते हैं, 1 महीने तक वो पानी स्टोर कर लेता है अपने अंदर। क्या जबरदस्त चीज अल्लाह ने बनाई है। इसके अलावा भी जितने जानवर हैं और बाकी सवारियां भी अल्लाह के हुक्म से चल रही हैं। फोर्स ऑफ बॉयंसी, कुव्वत उछाल जो हवा में पानी के अंदर मौजूद है, वो तो अल्लाह ने रखी है। अगर ये गायब हो जाए तो चीजें डूब जाएंगी। कई बार एयर ट्रैवल के दौरान एयर पॉकेट्स आती हैं जिनमें हवा ऑलमोस्ट गायब हुई होती है, तो कई 100 फुट जहाज ऐसे नीचे आ जाता है और अगर वो जमीन तक ये गायब हो तो धड़ा लाके नीचे ही लगेगा। अल्लाह ताला के हुक्म से ये सारे मामला चल रहे हैं। अल्लाह ही ने मुसख्खर किया है ये तमाम कुदरत के कवानीन को, इंसान का ताबे फरमान बना दिया। अदरवाइज अगर आप माचिस को आग लगाएं और 10 दफा वो जले और अगली 5 दफा ना जले, ये फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर जो कानून कुदरत है उसको कभी वो फॉलो करे कभी ना करे, तो मुझे बताएं दुनिया में कोई काम हो सकता था? कोई होटल वाला आपके ऑर्डर के ऊपर कोई रोटी या सालन पका सकता था? उसने यही आपको कहना था कि जी मैं कोशिश करता हूं, हो सकता है तुम्हारी बारी आग बाल जाए, बाल गई तो पका देगा ना, जली तो नहीं पकाऊंगा। दुनिया में कोई भी एक्टिविटी पॉसिबल ना होती अगर ये मोहकम कवानीन अल्लाह ताला के ना होते। हाँ, अल्लाह के लिए ये मोहकम नहीं है इस एतबार से कि अल्लाह ताला भी इनका पाबंद है। अल्लाह ताला जब चाहता है वो तोड़ भी सकता है, लेकिन ये कभी कभार ऐसा हुआ है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए एक दफा उन्हीं के लिए आग ठंडी हुई है और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक दफा उन्हीं के लिए ही रास्ता निकाला गया। बाकी यूनुस अलैहिस्सलाम तो कश्ती में बैठे थे और उससे भी उनको गिराया गया समुद्र के अंदर, उनके लिए तो कोई जमीन में रास्ता नहीं बना। ये अल्लाह की मर्जी है कि जब कभी कानून को तोड़े, अदरवाइज ये इतने मोहकम कवानीन है और इसी की वजह से साइंस की इजादात पॉसिबल है। अदरवाइज अगर पेट्रोल को आप आग लगाए, 3 दफा आग लग जाए, चौथी दफा ना लगे, तो फिर आप पेट्रोल इंजन नहीं बना सकते, डीजल इंजन नहीं बना सकते। फिर तो आप जहाज में बैठे हैं, अब आप जहाज की मर्जी है कि उसका इंजन ऑन होता है या नहीं होता। तो इस तरह नहीं है, अल्लाह ताला ने ये सब कुछ मुसख्खर किया, इसलिए हम हर चीज को अल्लाह ताला की तरफ मंसूब करते हैं, क्योंकि ये सारे कानून कुदरत अल्लाह ताला ने रखे। अगर हमारे पांव और जमीन के दरमियान फ्रिक्शन ना हो, गाड़ी के टायर और जमीन के दरमियान फ्रिक्शन ना हो, तो आप चल ही नहीं सकते। ट्रेन पटरी के ऊपर चल ही नहीं सकती जब तक कि उसके टायर और पटरी के दरमियान फ्रिक्शन ना हो, अदरवाइज तो स्लिप कर जाएगी। और जो एलिवेट होकर ट्रेनें चल रही हैं, जिस तरह बुलेट ट्रेन हैं, उनके वो शुरू में तो वो टायरों पे चलती है, जब एक खास स्पीड हासिल कर लेती है उसके बाद उसकी मैग्नेटिक फील्ड को वो एक्टिवेट करते हैं, तो फिर वो जिस तरह जहाज भी जब तक 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को क्रॉस ना करे उस वक्त तक टेक ऑफ नहीं कर सकता। अगर वो स्पीड गेन ना हो उस रनवे में, तो बस वो फिर जहाज गया जाके सामने लगे। और कई बार ऐसा होता है कि रनवे खत्म हो गया, अभी वो स्पीड गेन नहीं हुई, क्योंकि मुखालिफ बाजुकात हवा ऐसी चल रही होती है, वो 300 किलोमीटर क्रॉस नहीं करती। तो अगर उस वक्त जहाज को टेक ऑफ करवाया जाए तब भी टेक ऑफ नहीं करेगा, क्योंकि उसमें इतनी फिर अपलिफ्ट पैदा नहीं होगी कि वो जहाज को सपोर्ट कर सके। इस तरह ट्रेन भी जो बुलेट ट्रेन है, पहले वो टायरों पे चलती है,
اس کے بعد پھر اس کے ٹائر اٹھا لیے جاتے ہیں. جب وہ اتنی سپیڈ حاصل ہو جاتی ہے پھر وہ میگنیٹک فیلڈ کی. لیکن اب میگنیٹک فیلڈ کی وجہ سے جو اس میں سلپ پیدا ہو رہی ہے, وہ جو میگنیٹک فورس ہے وہ تو قدرت نے رکھی ہے اس کے اندر, وہ ختم ہو جائے تو سب کچھ ختم. یہ سائنس کے محکم ہونے کی وجہ سے, سائنسی قوانین, یا بہتر تو ان کو ہم قانون قدرت کہیں, اللہ کے قوانین کے محکم ہونے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں پاسبل ہوئی ہیں. لہٰذا جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ جہاز اللہ کی وجہ سے اڑ رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ اسی کے حکم سے اتنے بڑے بڑے جہاز سمندر میں چلتے ہیں, بادبانوں والے, پہاڑوں کی مانند, تو وہ اللہ کے حکم سے ہی چل رہے ہیں. کیونکہ اگر فورس آف بوائنسی نہیں ہوگی جہاز ڈوب جائے گا. ایک سوئی ڈوب جاتی ہے پانی میں, لیکن ہزاروں ٹن وزنی بحری جہاز وہ نہیں ڈوبتا. کیوں؟ اس کا سرفیس ایریا زیادہ ہے. اس کو ڈیزائن اس اعتبار سے کیا گیا کہ جس اعتبار سے اس کا وزن ہے, اس اعتبار سے اس کا سرفیس ایریا جو پانی کے ساتھ ٹچ کرنا ہے وہ ہم نے بڑا بنایا ہے. اسی کو چھوٹا کر دیں گے وہ ڈوب جائے گا. ان کو پتا ہوتا ہے کہ اتنا وزن ڈالنا ہے تو اتنا اس کا پیندہ ہونا چاہیے, اتنا سرفیس ایریا ہو تاکہ وہ پانی اسے سپورٹ کر سکے. پھر بھی کچھ حصہ اس کا پانی کے اندر رہتا ہے, مکمل طور پہ اوپر نہیں تیرتا, وہ اندر رہتا ہے کچھ حصہ. اور وہ ارشمیدس پرنسپل کے تحت کیلکولیٹ ہو جاتا ہے کہ بحری جہاز جتنا پانی کا والیوم ڈسپلیس کرتا ہے, جب بحری جہاز کو آپ پانی میں رکھتے ہیں, وہ لانچنگ بھی اگر آپ ویڈیوز دیکھیں بڑا مشکل کام ہوتا ہے. اتنی وزنی بلاگ وہ ہیلی کاپٹر سے تو نہیں اٹھایا جا سکتا. وہ رولنگ فورس کو یوز کر کے اور اس کو گھسیٹ کے اندر لے کے جاتے ہیں. جب وہ پانی میں جاتا ہے تو وہ پانی کو ریموو کرتا ہے وہاں سے, اتنے حصے میں بحری جہاز آ جاتا ہے پانی کے اندر. تو وہ جتنا پانی اس نے دائیں بائیں کیا ہوتا ہے نا, اس پانی کا جتنا وزن ہوتا ہے نا, اس کے برابر فورس لگ رہی ہوتی ہے. اسی کو کہتے ہیں فورس آف بوائنسی. اگر وہ فورس کم ہو جائے تو جہاز ڈوب جائے گا, اگر وہ بیلنس ہو جائے گی تو جہاز پھر تیرے گا. اور آپ دوست جو ہوتی ہیں آپ کی سب میرینز, ان میں آپ نے خود یہ سسٹم رکھا ہوتا ہے. آپ دوست کبھی بھی سمندر میں نیچے جا ہی نہیں سکتی جب تک کہ آپ اس کے اندر کوئی وزن نہ ڈالیں. اگلے زمانوں میں تو جب شروع میں آپ دوزیں تھی تو خود وزن اس میں ڈالتے تھے. اب جو لیٹسٹ ہے اس میں وہ پانی بھرتے ہیں تاکہ وہ پانی اتنا زیادہ ہو جائے کہ وہ نیچے چلی جائے. اس لیے آپ دیکھتے تھے آپ دوست کا جو سرفیس ایریا انہوں نے بڑا کم رکھا ہوتا ہے. ایک تو اس کی گول سٹرکچر رکھی ہوتی ہے, وہ لمبوتری سی ہوتی ہے, کیونکہ اگر چوڑی بنائیں گے تو وہ پھر اس میں آپ جتنا مرضی پانی ڈالتے جائیں, وہ جب تک پورا اس پہ اس کو غرق نہیں کریں گے وہ نیچے نہیں جائے گی. تو اس لیے آپ دیکھتے ہیں وہ لمبوتری ہوتی ہے, اس کا سرفیس ایریا جو یعنی ٹچ کر رہا ہے پانی کے ساتھ وہ تھوڑا بنایا جاتا ہے تاکہ جیسے ہی اس میں پانی ایڈ کیا جائے تو اپنے وزن کی وجہ سے اندر چلی جائے. اور جب باہر نکلنا ہوتا ہے وہ پمپس کے ذریعے پانی کو باہر نکالتے ہیں, وہ ہلکی ہوتی ہے اوپر آ جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں پاسبل کیوں ہے؟ یہ ساری سائنس اس لیے پاسبل ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے محکم قوانین ہے یہ اللہ نے مسخر کیے ہوئے ہیں انسانوں کے لیے. لہذا یہ بات اس سے شروع ہوئی تھی کہ یہ اللہ کے حکم سے اس کا چلنا ہے اور اسی کے حکم سے رکنا ہے. واقعی یہ اللہ ہی چلا رہا ہے ہر چیز. ہاں, اگر اللہ تعالیٰ یہ قوانین کو ذرا سا بھی ڈسٹرب کر لے تو یہ سارے کے سارے معاملات تل پٹ ہو جائیں گے.